अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप द्रोण टीवी देख रहे हैं। आज दो तीन टॉपिक्स हैं, उस पर बात करते हैं। एक तो है कि बीएमपी का वफ्द वो मकरान के दौरे पे है, जबकि तुर्बत में अब भी धरना जारी है। और इसके अलावा बोलान माइनिंग जो खुशदार में है उसकी लीज़ जो है जो एग्रीमेंट है वो ख़त्म हो गई है। और बाद में कुछ एक बंदा है सोशल मीडिया में जो वायरल हुआ है, उसको मस्जिद में कत्ल किया गया है, उस पर भी बात करते हैं। और साथ में एक प्रोफेसर है जायद, उस पर तशद्दुद हुआ है, तो इन पे भी बात करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन दबाना है। अच्छा जी, सबसे पहले तो जो तुर्बत में एक धरना जारी है, आज शायद उसका 5वां दिन है। कल 2 दिन पहले अदालत ने जो है वो एक हुक्म दिया था कि सीटीडी के जो अहलकार हैं उनके ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज कराया जाए, क्योंकि जो लवाहिकीन हैं और धरना में बैठने वाले लोग हैं उनका मौक़िफ़ है कि इनको बालाज कादिर बख्श उनको जो है पहले एक अदालत में पेश किया गया, फिर 29 नवंबर को उनको जो है वो रिमांड के लिए पुलिस के हवाले कर दिया गया। लेकिन 23 जून को तकरीबन शायद वो जो है एक सीटीडी के मुताबिक जो है वो एक निशानदेही पे कार्रवाई की निशानदेही पे जा रहे थे, तो उसमें जो है वो कत्ल हुआ है। तो इस पे लवाहिकीन जो है सीटीडी का जो इल्ज़ाम है वो मानने को तैयार नहीं है, और वो कह रहे हैं कि जिन्हें इनको सीटीडी के एहलकारों ने कत्ल कर दिया है। तो ये इसी सूरत हाल पे धरना तो 5वें दिन से जारी है। सीटीडी के ख़िलाफ़ अदालत ने जो एफआईआर दर्ज कराने का जो हुक्म दिया था, अब तक की इतला जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, एफआईआर दर्ज नहीं हो सकी है, जिसकी वजह से धरना अभी ख़त्म नहीं किया गया है। कल परसों शायद जब अदालत का हुक्मनामा आया था तो डीसी साहब वहाँ के तुर्बत के केच के डीसी साहब आए धरने वालों के पास। उन्होंने कहा कि जी आप लाश दफना दें तो हम आपको एफआईआर वगैरह वो करा देते हैं। लेकिन धरने वालों ने कहा कि नहीं, जब तक आप एफआईआर नहीं कराएंगे एहलकारों के ख़िलाफ़ हम धरना नहीं ख़त्म करेंगे। तो ये सूरत हाल मज़ीद तूल पकड़ गया है धरने का। और अब धरने वाले कह रहे हैं कि जी हम कल मकरान भर में उन्होंने शटर डाउन हड़ताल की कॉल भी दी है। तो एफआईआर ना होने की वजह से मामला, क्योंकि 5 दिन से जो तुर्बत सिटी है दुकानें बंद हैं और कारोबारी मराकज़ भी बंद हैं, धरना जो है अपनी जगह बैठी हुई है। तो कल एहतजाजन बाकी जो है मकरान के इलाके हैं वहाँ पे शटर डाउन हड़ताल की कॉल दी गई है। इस धरने में हक दो तहरीक के सरबराह मौलाना हिदायतुर रहमान, जबकि बीएमपी के वफ्द कोयटा से भी गई है। वहाँ पे कायम मकाम सदर हैं, क्योंकि सदर अख्तर जान मेंगल मुल्क में मौजूद नहीं है, तो कायम मकाम सदर साजिद तरीन साहब हैं। वो उनकी सरबराही में बीएमपी का वफ्द भी, उन्होंने भी इज़हार यकजहती की है। मौलाना हिदायतुर रहमान हक दो तहरीक के जो सरबराह उन्होंने भी यकजहती की है। बाकी सियासी जमातों की तरफ से यकजहती हो रही है। दूसरी तरफ सूबाई जो वज़ीर इत्तलात हैं उनके बकौल के बालाज कादिर बख्श जो है वो क्राइम में मुलव्वस थे, और उन्होंने जो है वो स्टेट के ख़िलाफ़ जो लोग हैं उनके साथ उनके ताल्लुकात थे, और जो उन्होंने नाम भी बता दिए थे। और वो जो है मतलब अगर आप मौक़िफ़ देखें सूबाई हुकूमत का, आज आया कल जो जाना नशगजी साहब ने जो स्टेटमेंट दी या प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये बात कही, तो इसका मतलब है कि सूबाई हुकूमत और सीटीडी ये समझती हैं कि बालाज कादिर बख्श जो है वो दहशतगर्द थे, वो किस क्रॉस फायरिंग में या कार्रवाई के दौरान उनको कत्ल कर दिया गया है। जबकि लवाहिकीन जो है इस मौक़िफ़ को तस्लीम करने को तैयार नहीं है। अब तक कोई जो अदालती हुक्म है ज़ाहिर है कि उस पर भी अमल दरामद नहीं हुआ है। तो लग ऐसा रहा है कि दोनों फरीक अपने अपने मौक़िफ़ पे खड़े हैं, यानी कि एक तरफ सूबाई हुकूमत अपने मौक़िफ़ पे खड़ी है और सीटीडी के साथ ज़ाहिर है कि सीटीडी बलूचिस्तान हुकूमत का एक इदारा है, एक महकमा है। तो बलूचिस्तान हुकूमत सीटीडी के उन एहलकारों के साथ खड़ी है जिन पर लवाहिकीन या अजीज़ व अकारिब जो है वो इल्ज़ाम लगाते हैं कि उन्होंने हमारे बंदे को कत्ल कर दिया है।
तो सूरत-ए-हाल लग ऐसा रहा है कि कंट्रोल से बाहर है और ज़ाहिर है कि हड़ताल और धरना अब भी जारी है। तो आगे क्या सूरत-ए-हाल इख्तियार करेगी, ये तो कहना जो है वो मुश्किल है थोड़ा सा कि आगे क्या होगा, क्योंकि धरने में बैठने वाले लोग हैं, वहाँ के जो लोग हैं वो उनका मौक़िफ़ है जब तक FIR दर्ज नहीं होगी, उनका एक ही मौक़िफ़ है, एक ही डिमांड है, तब तक वो लाश नहीं दफनाएंगे। और जबकि सूबाई हुकूमत FIR कराने में या तैयार नहीं है, वह अपने लोगों के ख़िलाफ़ FIR करना नहीं चाहती। बहरहाल दूसरी तरफ जहां BMP के वफ़द ने धरने की जगह जो दौरा किया था वहां पे इज़हार यकजहती की थी, लेकिन उसके बाद BMP के वफ़द ने सियासी दौरे भी शुरू कर रखे हैं डिस्ट्रिक्ट केच में। जान दश्ती साहब ज़ाहिर BMP के एक रहनुमा के तौर पर समझे जा रहे थे। आज का नहीं बल्कि जान दश्ती साहब का ताल्लुक़ सरदार अताउल्लाह खान मैंगल के दौर से है और गुज़िश्ता जो 2018 के इंतखाबात हुए थे उसमें जान दश्ती साहब वो कौमी असम्बली के मकरान से जो है कैंडिडेट थे BMP के। लेकिन बाद में ये हुआ कि दश्ती साहब ने BMP से इस्तीफ़ा दे दिया, उन्होंने अपनी एक पार्टी बना दी है, अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, पता नहीं क्या अलायंस, बलोच यकजहती अलायंस से, पता नहीं ऐसा कुछ है, बलूचिस्तान नेशनल अलायंस या बलोच नेशनल अलायंस, इस नाम से उन्होंने अपनी पार्टी बना दी है। लेकिन वफ़द ने जान दश्ती साहब से मुलाकात की है और उसके ख़ानदान से मुलाकात की है, क्योंकि ये पुराने BMP के लोग हैं। तो इससे ऐसा लग रहा है कि BMP जो नाराज़ अपने लोग हैं उनको मनाने की कोशिशों में लगी हुई है और ये पहला मेरे ख़्याल में मुलाकात है BMP के जब से जान दश्ती साहब वो नाराज़ हो गए हैं। तो इसके अलावा BMP के अंदर कुछ और भी नाराज़ लोग हैं जो नाराज़ हुए थे और BMP मकरान के अंदर डिस्ट्रिक्ट जो इलेक्शन हुए थे इसमें थोड़ी सी नाराज़गियाँ बढ़ गई थी। तो मेरे ख़्याल में सरदार अख्तर जान मैंगल ने अपने जो पार्टी की बाकी लीडरशिप है उनको एक टास्क दिया है कि वो मकरान में जहां जो पुराने साथी हैं जो इससे पहले BMP के साथ वाबस्ता रहे हैं और बीच में जो नाराज़गी हुई है और वो नाराज़गियाँ वो दूर करें, और ये टास्क दिया गया है। अभी ये देखना पड़ेगा कि टास्क जो है वो पूरा होगा और ये जो डेलीगेशन है वो कामयाब होगा अपने नाराज़ अरकान को, नाराज़ लोगों को मनाने में। अगर मनाने में कामयाब हो गया, अगर ये वफ़द हो गया, जान दश्ती साहब और उसकी फैमिली और बाकी लोगों को राज़ी कराने में कामयाब हो गया, तो वो BMP का ज़ाहिर है कि जो एक केच में, डिस्ट्रिक्ट केच की मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ पे जो ग्राफ नीचे गिरा था या थोड़ी सी सियासी हवाले से कमज़ोर हुई थी, दोबारा वो अपनी स्ट्रेंथ बहाल कर सकते हैं, अपना पावर दोबारा बहाल कर सकते हैं सरदार अख्तर जान मैंगल। और मुमकिन है कि अगर ये तमाम सूरत हाल पेचअप हो गया तो सरदार अख्तर जान मैंगल बज़ाते ख़ुद भी मकरान का दौरा करें। और मकरान से मुराद सिर्फ केच नहीं है, पंजगुर और ग्वादर का भी दौरा करेंगे। लेकिन एक बात मैं आपको यहाँ पे ये भी बता दूँ कि गुज़िश्ता कई दिनों से एक ख़बर गर्दिश कर रही थी, वो ये थी कि हमल कलमती साहब जो है वो शायद BMP छोड़ रहे हैं। लेकिन एक तो हमल कलमती साहब का अपना एक तरदीदी बयान आ गया और उसके बाद ये जो वफ़द है जो मकरान या केच का दौरा कर रही है, तो इसमें हमल कलमती साहब भी मौजूद हैं। तो इसका मतलब एक जो ख़बरें गर्दिश कर रही थी वो अफवाह थी और बहुत से लोग ये समझ रहे थे कि बहुत से लोगों ने हमसे भी कहा कि यार हमल कलमती जो है वो बेसिकली देखें काफ लीग से फिर BMP आया है, वो ऐसा कोई नज़रियाती बंदा नहीं है, BMP से उनका कोई नज़रियात का कनेक्शन नहीं है। तो ऐसे ही आया है। तो जब अभी BMP पर शायद थोड़ा सा बुरा वक्त आ चुका है तो हमल कलमती साहब वो पार्टी छोड़ सकते हैं, क्योंकि थ्रेट है उसका मौलाना हिदायतुर रहमान का उसके हलके में सियासी थ्रेट
تو اس وجہ سے وہ شاید کسی اور پارٹی کو جوائن کر سکتے ہیں، لیکن اس وفد میں ان کی شرکت نے ان تمام افواہوں کو میرے خیال میں ختم کر دیا کہ وہ بی ایم پی نہیں چھوڑ رہے ہیں اور بی ایم پی کے ساتھ انٹیکٹ ہیں، اور آنے والے الیکشن میں بھی وہ بی ایم پی کے ٹکٹ پر لڑیں گے۔ اچھا جی، ایک اور خبر ہے، اس میں یہ ہے کہ سی ٹی ڈی نے کہا ہے کہ سی ٹی ڈی نے ہی ایک تھریٹ الرٹ جاری کر دی ہے۔ ان کے بقول کہ ایک مسلح بلوچ تنظیم جو ہے وہ سی ٹی ڈی کوئٹہ پہ خودکش حملہ کر سکتی ہے، اور شاید جوب میں کے علاقے میں یا ادھر سے جو ہے وہ نکل گیا ہے وہ خودکش بمبار مبینہ طور پر۔ یہ سی ٹی ڈی کے تھریٹ الرٹ کے اس کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو وہ کوئٹہ کے وہ جو سی ٹی ڈی ہے اس کو وہ اٹیک کر سکتا ہے۔ تو ظاہر اس تھریٹ الرٹ کے بعد سی ٹی ڈی نے اپنا جو کوئٹہ میں اس کا دفتر ہے اس میں بھی سیکورٹی انہوں نے سخت کر دی ہے۔ ابھی پتہ نہیں ہے کہ واقعی اس طرح کا کوئی تھریٹ سنجیدہ، یہ جو تھریٹ ہے یہ سنجیدہ ہے یا مطلب ایک لائٹ مطلب چھوٹا تھریٹ ہے، یہ ابھی سمجھ نہیں آ رہی ہے، لیکن بہرحال سی ٹی ڈی نے تھریٹ الرٹ اپنے حوالے سے جاری کر دی ہے۔ اچھا، ایک اہم خبر اور جی میں آپ کو وہ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ بولا مائننگ ہے خضدار میں، وہ 1976 میں اس کے لیز ہوئی تھی اور ایگریمنٹ ہوا تھا۔ ابھی 5 دسمبر کو شاید وہ لیز کا جو ایگریمنٹ ہے وہ ختم ہو رہا ہے۔ تو وہاں پہ جو قبائل ہیں کیونکہ وہ جو مائننگ وغیرہ ہوتی ہے وہ فیروز آباد کے علاقے میں ہوتی ہے، اور ان کی جو پالش وغیرہ ہوتی ہے وہ خضدار سٹی میں پلانٹ وغیرہ لگا دیے گئے ہیں۔ تو یہ 1976 سے چل رہی ہے۔ 5 دسمبر کو جو ایگریمنٹ ختم ہو رہی ہے تو وہاں کے جو مقامی قبائل ہیں انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی ہے خضدار میں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم آگے جو ایگریمنٹ ہوگا وہ ہم نہیں مانیں گے، اور دوبارہ بولان مائننگ کو ہم کام نہیں کرنے دیں گے، اگر کوئی نئی ایگریمنٹ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ اس کی وجہ انہوں نے وہی بتائی ہے کہ یہاں پہ جو ظاہر ہے کہ کوئی بھی کمپنی آتی ہے جب مائننگ کرتی ہے تو اس کا ایک 6% کا حصہ، یہ دنیا میں رائج ہے کہ 6% کا حصہ جو آمدنی کا ہوگا وہ مقامی لوگوں کے فلاح و بہبود پہ خرچ ہوتا ہے۔ یعنی اس میں ہاسپٹل بنانے ہیں، ایجوکیشن اسکولیں بنانی ہیں، ایجوکیشن سینٹر بنانے ہیں، اور لوگوں کو مقامی طور پر روزگار فراہم کرنا ہے۔ تو یہ مقامی جو قبائل ہیں انہوں نے جب پریس کانفرنس کی ہے، ان کے بقول کہ بولا مائننگ نے اپنے کسی بھی وعدے پہ عمل درآمد نہیں کیا ہے۔ ملازمین، چھوٹے ملازمین چلیں ٹھیک ہے، جو بڑے ٹیکنیکل ملازمین ہیں یا موٹے جو تنخواہیں جہاں ہیں، وہ تمام کے تمام ملازمین صوبے سے باہر کے لوگ آ رہے ہیں۔ مقامی لوگوں کو تو چھوڑیں، صوبے کے اندر صوبے سے بھی وہاں پہ کوئی بھرتیاں نہیں ہوئی ہیں، تو اس وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو نہیں چلنے دیں گے 5 دسمبر کے بعد۔ اچھا، انہوں نے پھر یہ کام یہ کیا ہے کہ انہوں نے 14 رکنی جو ہے یہ کمیٹی بنا دی ہے، اور اس کمیٹی کے سربراہ سردار اختر جان مینگل ہیں، جو ذرا کہ ابھی وہ کمیٹی آپس میں کیا کرے گی، ابھی کیا لاعمل ہوگا ان کا کہ وہ دوبارہ ایگریمنٹ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرنے دیں گے، تو لاعمل کیا ہوگا، روکنے کا طریقہ کیا ہوگا وہ تو نہیں بتایا گیا ہے، لیکن یہ کہ وہ 14 رکنی کمیٹی مقامی قبائل کی سردار اختر جان مینگل کی سربراہی میں بنا دی گئی ہے۔ تو یہ تو صرف میرے خیال میں خضدار کا نہیں، اگر آپ سیندا ریکارڈنگ جہاں بھی جائیں مقامی لوگوں کا تو یہی حال ہے۔ ریکارڈنگ پہ چند گھرانے، مطلب سیندا کی میں بات کر رہا ہوں، سیندا میں ایک گھرانہ تو کرپ پتی بن گیا، باقی سیندا کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں یا چاغی کے لوگ ہیں ان کو جو مزدوری دی جاتی ہے وہ بھی انٹرنیشنل جو رولز اور لا ہیں ان کے برعکس دی جاتی ہے۔ اور جب سیندا میں جب کوئی آواز اٹھاتی ہے اپنے حق کے لیے تو ان کو ملازمتوں سے فارغ کیا جاتا ہے، کیونکہ مطلب ان کا جو جواب ہے نا اس کی کوئی سیکورٹی نہیں ہے۔ تو ظاہر ہے کہ جو آواز اٹھاتا ہے تو اس کو وہ فارغ کیا جاتا ہے۔ تو یہ صرف میرے خیال میں خضدار کا یا بولا مائننگ کا مسئلہ نہیں ہے،
بلوچستان میں جہاں بھی مائننگ ہوئی ہے، جہاں پہ ذخائر پہ ظاہر ہے کہ ایگریمنٹ ہوئی ہیں، وہاں پہ مقامی لوگوں کو یا صوبے کے لوگوں کو اس طرح کا فائدہ نہیں ملا سوائے چند ایک گھرانوں کو۔ باقی وہی صورتحال ہے جو باقی بلوچستان کا ہے، جہاں معدنیات نکل رہے ہیں یا جہاں نہیں نکل رہے ہیں، صورتحال ایک ہی جیسا ہے۔ اگر سائندک اور ریکارڈنگ چاہتے گزشتہ 15-20 سالوں میں تو ڈسٹرکٹ چاغی اور اس کے ساتھ جڑا ہوا آپ کا نوشکی، وہ جو ہے شاید بلوچستان کی ترقی یافتہ اضلاع میں سے ہوتے، لیکن نہیں، وہی صورتحال ہے چاغی کی، وہی صورتحال ہے جو باقی اضلاع کی ہے۔ اور اسی طرح خضدار کی بھی صورتحال وہی ہے، اور ویسے بھی خضدار میں گزشتہ 15 سالوں میں شورش نے خضدار کی صورتحال کو کافی گمبھیر بنا دیا تھا، لوگ مارے گئے تھے، اور صورتحال وہی ہے۔ مطلب جہاں آپ بلوچستان کے ایک ضلع میں جائیں تو آپ یہی فیل کریں گے کہ میں تمام بلوچستان گھوم گیا ہوں، کیونکہ سچویشن ایک جیسی ہے، صورتحال ایک جیسی ہے۔ آپ ایک شہر، آپ خضدار چلے جائیں یا چاغی چلے جائیں، آپ کو فرق ہی نہیں نظر آئے گا کہ میں خضدار میں ہوں یا چاغی میں ہوں۔ انفراسٹرکچر ایک جیسا ہے، وہ جو تمام چیزیں ایک جیسی ہیں۔ تو جہاں معدنیات نکلتی ہیں تو ہونا تو یہ چاہیے تھا۔ ڈیرہ بگٹی آپ لیں، ڈیرہ بگٹی سے پسماندہ کوئی اور ضلع آپ کو ملے گا؟ اواران مل سکتا ہے، کیونکہ میرا ضلع ہے، اواران مل سکتا ہے، لیکن تو ڈیرہ بگٹی کو اس ٹائم جو ہے ایسا دوسرا لاہور بننا چاہیے تھا یا دوسرا کراچی بننا چاہیے تھا، لیکن بہرحال یہ صورتحال ہر جگہ موجود ہے۔ اچھا جی، لاسٹ میں ایک چلتے چلتے ایک بات، وہ ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی نا کہ وہ ایک مسجد کے اندر ایک شخص کو ایک مسلح بندہ آ کے مسجد کے اندر گھس کے جوتوں کے ساتھ اس پر فائرنگ کرتا ہے، اس کو ہلاک کر دیتا ہے، اور وہاں سے کوئی کالا ویگو گاڑی ہے شاید، اس میں بیٹھتے ہیں کچھ مسلح لوگ، مسجد کے باہر بھی کھڑے ہوتے ہیں، اگر وہ ویڈیو آپ دیکھیں کھڑے ہیں، اور ایک بندہ شاید وہ کالے کپڑوں میں ملبوس ہے، وہ بڑی تیزی سے آ جاتا ہے مسجد کے اندر، ایک بندے پہ فائرنگ کر دیتا ہے، اس کو قتل کر دیتا ہے۔ باقی جو نمازی وہاں پہ موجود ہوتے ہیں وہ بھی بھاگ نکلتے ہیں ادھر سے، ذرا کی فائرنگ ہو رہی ہوتی ہے تو وہ بھی جان بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو بڑی تیزی سے ایک بندے کو قتل کیا جاتا ہے، پھر بڑی تیزی سے گاڑی میں بیٹھ کے نکلا جاتا ہے۔ اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ آپس میں ان کا شاید جنہوں نے مارا ہے وہ قاتل اور مقتول دونوں، اس سے پہلے ان کا آپس میں کوئی تعلق رہا ہے، کاروباری تعلق رہا ہے، یا کسی نہ کسی حوالے سے رہا ہے۔ اچھا، وہ جس فائرنگ میں جو بندہ قتل ہوا ہے اس کا نام آصف سمالانی ہے، اور یہ واقعہ ہب کے علاقے ساکران میں پیش آیا تھا، اور پولیس کے بقول کہ آصف سمالانی جو ہے وہ اشتہاری ملزم تھا، اس سے پہلے جو ہے اس پہ FIR ہو گیا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ دوسری طرف جس بندے نے مارا ہے نا وہ بھی اشتہاری ہے، مارنے قاتل اور مقتول دونوں اشتہاری ہیں۔ تو یہ جو ابھی نیا واقعہ ہوا ہے تو اس میں بھی پولیس کے بقول کہ ہم نے وہ مارنے والے بندے پر بھی ابھی مقدمہ درج کر لیا ہے، تو دوبارہ وہ اشتہاری بن گئے ہیں۔ تو آج کی بلوچستان کی صورتحال تو یہی تھی، اور دعا کریں یہ جو کیچ میں جو دھرنا چل رہا ہے، اور انصاف کی بات ہونی چاہیے۔ اگر لوائقین کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے بھی ان کو انصاف ملنا چاہیے، اگر نہیں CTD والے واقعی کہتے ہیں یہ تو ان کے ساتھ بھی انصاف ہونا چاہیے۔ جب انصاف ہوگا تو معاشرے آگے چل سکتے ہیں، اگر انصاف نہیں ہوگا تو معاشروں کا آگے چلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اور یہ جتنے لوگ وہاں بیٹھے ہیں دن بدن ان کے ظاہر ہے کہ ایموشن میں، ان کے جذبات میں تیزی آ رہی ہے، اور غصہ بھی ظاہر ہے کہ ان کا زیادہ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ایک طرف عدالت نے ایک فیصلہ دیا ہے، کم سے کم اس عدالت کے فیصلے پر تو عمل ہونا چاہیے۔ تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔